अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका तबीब हकीम लियाकत अली खिची अपने चैनल तिब की दुनिया मुफरद अज़ा के साथ आपके खदमत में हाजिर है। और आज हम जो मौजू डिस्कस करेंगे उसका उन्वान है इरकुन निसा। तो दोस्तों, अपने टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि तिब सेहत के मौजू पर हर नई आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो दोस्तों, इसमें सबसे पहले हम इस टॉपिक की तारीफ़ करेंगे, फिर इसके असबाब बयान करेंगे, फिर अलामात और आखिर में हम आपको इसका इलाज बताएंगे। तो दोस्तों, पहले हम इसकी तारीफ़ कर लेते हैं। इरकुन निसा एक ऐसा दर्द है जो कूल्हे के जोड़ से लेकर पाँव की उंगलियों तक जाता है। ये दर्द कभी दाएं तरफ होता है और कभी बाएं तरफ, लेकिन दाएं तरफ ये ज़्यादा हुआ करता है और औरतों की निस्बत मर्दों को ज़्यादा होता है। इसके असबाब का अगर जायज़ा लिया जाए तो ये दर्द उज़लाती गुदी तहरीक में होता है, यानी खुश्क गर्म तहरीक में रतूबात और हरारत की कमी की वजह से ये दर्द जन्म लेता है। ये दर्द बेहद शदीद होता है, चुभनदार होता है और ऐसे महसूस होता है जैसे कि टांग को काटा जा रहा हो। हत्ता कि शिद्दत मर्ज की सूरत में जो दाईं टांग है वो बाईं की निस्बत छोटी हो जाती है और अमूमन ऐसे अफराद लंगड़ा कर चलते हैं। इसके अहम असबाब में तो उज़लाती सोजिश यानी कल्ब की सोजिश, उज़लात की सोजिश हुआ करती है। खलते सौदा के कसरत और मुसलसल अखराज की वजह से, यानी उज़लाती तहरीक जब मशीनी सूरत इख्तियार कर लेती है तो इस सूरत में मुजारी जो हैं, रास्ते जो हैं, शरियाने जो हैं वो इंतहाई तंग हो जाती हैं और ये दर्द पैदा हो जाता है। ऐसे मर्द हजरात जो कि मेहनत बहुत ज़्यादा करते हैं और अपने जिस्म को आराम नहीं देते, वो भी इस मर्ज़ का शिकार हो जाते हैं। या ऐसे लोग जो कसरत मुबाशरत करते हैं, जिनसे ताकत की अद्वियात ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और शराब नोशी करते हैं, फ़ास्ट फूड खाते हैं, मुरगन ग़िज़ाएँ ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, वो भी इस दर्द का शिकार हो जाते हैं। तो ये तो हो गया इसके असबाब। अब देखते हैं इसकी अलामात। अलामाती तौर पर ये दर्द दाईं तरफ हुआ करता है। कब्ज़ बहुत शदीद होती है, पेशाब कम आता है, रंगत में सुर्ख होता है और गैस बहुत ज़्यादा आती है, नींद कम हो जाती है, यूरिक एसिड बढ़ जाता है, रंग जो है वो स्याह हो जाता है और गैर ज़रूरी मादे जो हैं वो जिस्म में रुक जाते हैं। तो ये हो गई इसकी अहम अलामात। अब हम आपको इसका असूल इलाज बताते हैं। कानून मफरद अज़ा की रूह से इसका इलाज जो है वो गर्म खुश्क, गर्म तर और तार गर्म तहरीक तक, यानी गुद्दी उज़लाती, गुद्दी असाबी और असाबी गुद्दी तक जो है वो चलता है। लेकिन इसमें देखा ये जाता है कि अगर हरारत की बेहद कमी है तो गुद्दी असाबी तक अद्वियात देते हैं, और अगर रतूबत की बेहद कमी हो तो फिर तार गर्म यानी असाबी गुद्दी में इसका इलाज किया जाता है ताकि फौरी तौर पर मरीज़ को रिलीफ दिया जाए और उसके बाद असूल इलाज जो है वो अपनाया जाता है। तो अब हम आपको घरेलू सतह पर इसका इलाज बताते हैं। इसमें आपने करना यह है कि अगर कब्ज़ है तो फिर आपने बादाम रोगन 2 चम्मच 1 कप दूध में मिलाकर रात को सोते वक्त पी लेना है। देसी घी बकसरत इस्तेमाल कीजिए। प्रोटीन और सौदावी ग़िज़ाओं को छोड़ दीजिए और उसकी जगह गरम तर से तर गरम अग़ज़िया इस्तेमाल कीजिए, जिनमें कद्दू का हलवा, दलिया, जौ का दलिया इसमें बेहद मुफीद साबित होता है। दवा के तौर पे आपने जो नुस्खा इस्तेमाल करना है उसमें सुरंजान शरी है, अस्कन नागोरी है और गोखरू है। ये तीनों चीज़ें बराबर वज़न लेकर आपने इंतहाई बारीक पाउडर बना लेना है और
1 سے 2 گرام تک دودھ کے ساتھ جو ہے وہ صبح دوپہر شام آپ نے استعمال کرنا ہے۔ قبض شدید ہو تو گلقند استعمال کر سکتے ہیں، یا پھر یہ قہوہ استعمال کریں، یہ بھی قبض کو دور کرتا ہے۔ ٹکی املتاس 3 عدد ہے، سنا مکی 2 گرام ہے، اور گل سرخ 2 گرام ہے۔ 1 کپ پانی میں قہوہ بنائیں، شہد سے میٹھا کریں اور صبح دوپہر شام استعمال کر لیں۔ اس کے علاوہ یہ تیل آپ بنا لیں، اور اس تیل کی جو ہے وہ آپ نے مالش کرنی ہے، لیکن مالش آپ نے بائیں ٹانگ پہ کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ یاد رکھیں کہ مالش آپ نے بائیں ٹانگ پہ کرنی ہے۔ درد اگر دائیں ٹانگ پہ ہے تو مالش آپ نے بائیں ٹانگ پہ کرنی ہے۔ اس تیل میں آپ نے لینا ہے کیسٹر آئل، اور اس میں آپ نے دھنیا لے لینی ہے، یعنی کیسٹر آئل آپ کے پاس اگر 1 پاؤ ہے تو دھنیا آپ نے 100 گرام لینی ہے، اور اس میں 100 گرام آپ نے اجوین خراسانی لینی ہے، ٹھیک ہے؟ اجوین خراسانی لینی ہے، اجوین خراسانی بھی 100 گرام لینی ہے۔ اب دھنیا اور اجوین کو آپ نے کیسٹر آئل میں جلا لینا ہے۔ کیسٹر آئل کی جگہ آپ دھنیا کا تیل بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اچھی طرح جلانے کے بعد اس تیل کی آپ نے بائیں ٹانگ پہ مالش کرنی ہے، اور اسی تیل سے ہی آپ مساج کپنگ بھی کر سکتے ہیں، لیکن بائیں ٹانگ پہ، ٹھیک ہے؟ بائیں ٹانگ پہ آپ ڈرائی کپنگ بھی کر سکتے ہیں، یعنی خشک ہجامہ بھی لگوا سکتے ہیں، اور مساج ہجامہ بھی بائیں ٹانگ پہ اسی تیل کی مدد سے آپ کر سکتے ہیں۔ یہ تو ہو گیا آپ کا دائیں ٹانگ کا اصول علاج۔ اب آ جاتے ہیں کہ ارک و نساء اگر بائیں طرف ہے تو بائیں طرف جو ارک و نساء ہوتا ہے وہ بلغم کی زیادتی کی وجہ سے ہوتا ہے، بلغم کے اجتماع کی وجہ سے ہوتا ہے۔ ایسے لوگ جو بلغمی ماحول میں یا طری کے ماحول میں یا پانی میں زیادہ رہتے ہیں، مثلا دھوبی وغیرہ، تو ان کو یہ درد اکثر ستاتا ہے۔ اس کی علامات کا جائزہ لیا جائے تو پیشاب کثرت سے آتا ہے، موٹاپا ہوتا ہے، بلغمی جو ہے وہ کھانسی ہوتی ہے، جسم میں بلغم کا غلبہ ہوتا ہے، نیند بہت زیادہ آتی ہے، اور پیشاب بالکل سفید اور مقدار میں زیادہ، نیند زیادہ آیا کرتی ہے۔ یہ تو اس کے اسباب بھی ہو گئے اور اس کی علامات بھی ہم نے آپ کو بتا دی۔ تو اب چلتے ہیں اس کے اصول علاج کی طرف، جو کہ ارک و نساء بائیں طرف ہوتا ہے۔ ایسی صورت میں ہجامہ جو ہے وہ بے حد مفید ثابت ہوتا ہے، اور یہ ہجامہ آپ نے بائیں طرف کولہے سے لے کر پوری ٹانگ میں آپ تر کپنگ جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ اس سے مریض کو بہت جلد افاقہ ملے گا۔ اس کے علاوہ قانون مفرد اعضاء میں آپ جو ہے بلغم کا مسل دیں گے۔ اس کے لیے آپ نے 2 چیزیں لینی ہیں، ایک تو لینا ہے آپ نے کالا دانہ، اور دوسرا لینا ہے حلیلہ سیاہ بریاں، یعنی حلیلہ سیاہ کو لے کر آپ نے بریاں کر لینا ہے، دونوں کو پاؤڈر کر لیں، اور 500 ملی گرام سے 1 گرام تک صبح دوپہر شام دیں، یعنی دوائی کی مقدار کم و بیش آپ کر سکتے ہیں۔ اگر اسہال زیادہ آتے ہیں تو اس دوائی کی مقدار کم کر لیں، اور اگر موشن 500 ملی گرام سے 1 گرام تک دوائی میں بھی موشن نہیں آتا تو پھر آپ نے دوائی کی مقدار بڑھانی ہے، تاکہ دن میں 1 سے 2 موشن آ جائیں۔ جب 4 سے 5 دن آپ یہ دوائی استعمال کر لیں تو اس کے بعد پھر آپ نے یہ نسخہ استعمال کرنا ہے۔ اس میں آپ نے لونگ لینے ہیں اور دار چینی لینی ہے، دونوں برابر وزن لے کر انتہائی باریک پاؤڈر کر لیں، اور 2 سے 4 رتی تک نیم گرم پانی کے ساتھ لے کے اوپر سے آپ نے لونگ دار چینی کا قہوہ جو ہے وہ استعمال کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے بھنے ہوئے چنے 20 عدد، کشمش 10 عدد اور انجیر 5 عدد صبح دوپہر شام جو ہے وہ مریض کو استعمال کرنا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے یہ تیل بنانا ہے اور اس تیل کی مالش کرنی ہے۔ اس میں آپ نے روغن سرسوں جو ہے وہ 1 پاؤ لینا ہے، اور اس میں آپ نے 50 گرام لونگ ڈالنے ہیں، 50 گرام آپ نے دار چینی ڈالنی ہے، اور 20 گرام آپ نے دھتورا ڈالنا ہے، اور اس کو اچھی طرح آپ نے جلا لینا ہے۔ جلا لینے کے بعد اس تیل کی آپ نے مالش کرنی ہے، لیکن مالش آپ نے کہاں کرنی ہے؟ مالش آپ نے کرنی ہے دائیں ٹانگ کی طرف۔
दर्द आपको बाईं टांग की तरफ है, लेकिन इस तेल की जो मालिश आपने करनी है वो दाईं टांग पे करनी है, यानी दर्द बाईं टांग पे है और मालिश आपने दाईं टांग पे करनी है। और इसी तेल की मदद से आप मसाज हिजामा भी लगा सकते हैं, ड्राई कपिंग भी कर सकते हैं, लेकिन दाईं टांग की तरफ। तो इंशाल्लाह बाईं टांग पे होने वाला जो इर्कुन निसा है वो बेहतर हो जाएगा। ये अमल आपने 1 से 1.5 माह 2 माह तक लाजमी करना है, ताकि सोजिश दूर हो जाए और आपको मुस्तकिल शिफा मिल जाए। और इसमें ग़िज़ा आपने सारी जो है वो प्रोटीन वाली इस्तेमाल करनी है।